कहने का मतलब ये है कि देखो ये जाबिर हुकूमत जो बैठा हुआ है, जाबिर, इसको जाबिर कहते हैं ना। कौन है? जाए पूछे इनसे, आपके कैमरे के सामने झूठ बोलेंगे, कैमरा ऑफ करके इनसे पूछे कोई और है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के बाद जिसका मुआवजा आप इमरान खान से कर सकते हैं पाकिस्तान में, जितना कुछ उस साइफर भी सच साबित हो गया। सर वही ना, अब साइफर के मामले में मैंने आपको पहली बात कही ना कि हम कहते हैं खड़े हो जाओ, ये कहते हैं लेट जाओ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। रात का वक्त हो चुका है, 26 दिसंबर में मौजूद हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं यहाँ एक बड़ी तादाद में मौजूद है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी आज अपने कारवां के साथ, आज इमरान खान की बहनों के साथ अडयाला जेल की जानब जा रहे थे, तो यहाँ 26 दिसंबर के पॉइंट पे कारकुनान को रोका गया, यहाँ वज़ीर आला को रोका गया, इमरान खान की बहनों को रोका गया, यहाँ ट्रक खड़े किए गए, यहाँ पुलिस की नफरी, यहाँ रेंजर, यहाँ दस्ते मौजूद है, यहाँ बख्तरबंद गाड़ियाँ मौजूद हैं, यहाँ प्रिजर वैन मौजूद है, यहाँ शैलिंग के गन्स मौजूद है और उस तरफ तमाम एक बड़ी तादाद में नफरी मौजूद है। सो इस तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो भी यहाँ पर मौजूद है। और अगर आप ये तमाम तर सूरत हाल दिखाएं, ये सूरत हाल है इस टाइम यहाँ 26 दिसंबर की, क्या कहेंगे? यार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कहने का मतलब ये है कि देखो ये जाबिर हुकूमत जो बैठा हुआ है, जाबिर, इसको जाबिर कहते हैं ना कि दुनिया में ये जो है ना क्या कहते हैं कि मैंने पाकिस्तान को बनाया, पाकिस्तान को बनाता होता तो फिर हम ऐसा रोडों पर ये रोड बंद कर दिया उन लोगों ने, और हम जा रहे हैं मुलाकात के लिए। मुलाकात से हमारा डरना मुश्किल क्यों कि हमने डरना नहीं लगाना था, हमने तो मुलाकात करना था बहनों का। हमने तो डॉक्टर का मुतालबा किया था कि डॉक्टर को जल्दी इमरान खान के जितना डॉक्टर है उनका, इन्होंने गाड़ी लगाई है और पूरा इस्लामाबाद को खुद ही बंद कर दिया। तो ये क्या कहते हैं लोगों को बाहर मुल्कों में कि हमने ये किया है। बहादुर तो वो होता है कि अपना घर को पहले बनाए, हमारा घर जो वीरान है, हमारा जो 20-30 पुलिस वाले शहीद होते, किधर है वो लोग जो कहते हैं कि हमने पाकिस्तान एक ही लीडर है इमरान खान, अल्लाह ताला ने उन्होंने ताकत और जाबिर 2.5-3 साल हो गए जेल में कैद इमरान। बिल्कुल, हम इतना भी दिन हो गया लेकिन हमारा आंसू रोटी खाने से भी हमने उसको भूला नहीं है। हम ऐसा वर्कर है अल्हम्दुलिल्लाह कि सिर्फ इमरान खान का कुर्सी चाहिए, हमें कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ इमरान खान चाहिए। क्या कहेंगे ये आज जिस तरह रुकावटें खड़ी की गई, आज जिस तरह रास्ता रोका गया इमरान खान की बहनों का, वज़ीर आला का, आज नफरी है, वाटर कैनन है, आज बख्तरबंद गाड़ियाँ हैं, आज रेंजर है, क्या कहेंगे आप? और एक तरफ आवाम है। सर सबसे पहली जो चीज़ है आप देखें कि ये मुलाकात है भाई की बहन से, ठीक है। मुझे बताएं, दुश्मन का दुश्मन भी इतना जुल्म नहीं करता, बुरे से बुरा दुश्मन भी। ये तो हमारा मुल्क है, इख्तलाफ हो सकता है, और इख्तलाफ क्या है, कोई ज़ाती दुश्मनी तो नहीं है ना। सियासत पे इख्तलाफ है, सोच पे इख्तलाफ है, नज़रिए पे इख्तलाफ है। इख्तलाफ किस चीज़ पे है? एक पार्टी कहती है अमेरिका के सामने लेट जाओ, हम कहते हैं नहीं हम खड़े होंगे, ये इख्तलाफ है। इनसे तो ज़ाती हमारी कोई लड़ाई नहीं है। फिर एक मुलाकात के लिए इतना जुल्म, ये भी तैयारियाँ हो रही हैं हम पर जुल्म, मज़ीद जुल्म करने की। आज जो नज़र आ रहा है फिर से लाठीचार्ज होगा, फिर से शैलिंग होगी। मुझे आप बताएं आखिर कब तक ये जारी रखेंगे? ये आप देख रहे हैं, ये इमरान खान रिहाई वर्कर तहरीक। मैं एक आम सा अदना सा वर्कर हूँ, मैं घर का खाना पूरा नहीं कर सकता, लेकिन मैं भी खुद से कोशिश कर रहा हूँ लोगों को इकट्ठा करने की। इमरान खान का हर वर्कर उसने एक लीडर बना दिया है। ये किस किस को मारेंगे, किस किस से लड़ेंगे, कब तक लड़ेंगे? नुकसान किसका हो रहा है? कौम का हो रहा है। नुकसान किसका हो रहा है? हमारी मैशत ज़मीन दबरदूस हो चुकी है। आप देख नहीं रहे हमारा पेट्रोल कितना महंगा हो गया। आपको मैं यकीन करें, बहुत सी ऐसी बातें हैं, आप जाएं छोटे घरों के जाके लोगों के मसाइल सुने, उनको एक पीछे। ये बताएं, एक तरफ मरियम बिरूनी दौरे पे हैं और एक तरफ एक वज़ीर आला का रास्ता रोका गया है, साहत धूप में खड़ा किया गया है, चारों तरफ से घेरा गया है, हर तरफ पुलिस है। बड़ा ज़बरदस्त आपने सवाल किया। बात सिंपल है, मैं अक्सर एक बात कहता हूँ, जिसने सर नहीं उठाया उसका सर कटा नहीं, जिसने सर नहीं उठाया उसका सर कटा नहीं। मरियम नवाज सर झुका कर जी रही है, ये केपी का वज़ीर आला सर उठा के खड़ा है, और जिसका सर जो सर उठाएगा उसको कौन सलूट करेगा? आपका निज़ाम कैसा है आपको पता नहीं। आपका निज़ाम एक चपरासी से लेके वज़ीर आज़म तक सब चोर है।
آپ کا نظام یہ ہے, یہاں پہ چور کو سلامیاں ملتی ہیں, اس کو پروٹوکول ملتا ہے, جو غریب کی بات نہ کرے اور جو غریب کی بات کرے اسے جیل ملتی ہے. آپ کو پتہ ہے عمران خان کون ہے؟ جائیں پوچھیں ان سے. آپ کے کیمرے کے سامنے جھوٹ بولیں گے, کیمرہ آف کر کے ان سے پوچھیں کوئی اور ہے قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد جس کا موازنہ آپ عمران خان سے کر سکتے ہیں پاکستان میں؟ جتنا کچھ اس سائفر بھی سچ ثابت ہو گیا سر, وہی نا. اب سیفر کے معاملے میں میں نے آپ کو پہلی بات کہی نا کہ ہم کہتے ہیں کھڑے ہو جاؤ, یہ کہتے ہیں لیٹ جاؤ. کیا امریکہ یار بے شک ہم مقروض ملک ہیں, ہم مانتے ہیں ہماری اپنی معیشت نہیں چل پا رہی, لیکن مجھے آپ یہ بتائیں مقروض ہمیں کیا کس نے؟ کیا جب یہ ملک بنا یہ مقروض تھا؟ کیا اس کی قوم محنت نہیں کرتی تھی؟ آج اس قوم کو بد اخلاق کہا جاتا ہے, آج اس قوم کو کرپٹ کہا جاتا ہے. کیا یہ شروع سے کرپٹ تھی یا اسے کرپٹ بنایا گیا؟ خان کا قصور تو اتنا ہے وہ ان کی نشاندہی کرتا ہے جنہوں نے کرپٹ بنایا اس کو. اور ایک بات میں نام لیے بغیر ان سب کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں, یہ جو لوگ کہتے ہیں انقلاب نہیں آئے گا, میں ان کو ایک میسج دینا چاہتا ہوں کہ اگر آ گیا تو, اگر آ گیا میں ایک لمحے کے لیے میں تمہاری بات مان لیتا ہوں, ایک لمحے کے لیے اب میری بات مان لو. ان نوجوانوں کو پتہ چل گیا کہ خان اصل میں کس چیز کی لڑائی لڑ رہا ہے تو کیا ہوگا, کیونکہ پھر ایک بات میرے پھر خان بھی ان کو نہیں روک سکے گا. یہ جو لوگ کہتے ہیں انقلاب نہیں آ سکتا اس ملک میں ان کو ایک ہی میسج دینا چاہتا ہوں, اللہ کا واسطہ ہے جو لوگ یہ کہتے ہیں انقلاب نہیں آ سکتا وہ اصل میں اللہ کی طاقت کو چیلنج کرتے ہیں. اللہ کی طاقت کو چیلنج کرنا, اللہ کی طاقت بہت بڑی طاقت ہے. سو آئیے جی آگے چلتے ہیں. نوجوان کہاں سے آئے ہیں آپ؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف جو سنگھ میاں والے خان صاحب کا بھائی حلقہ. یہ بتا رہے تھے کہ آپ ابھی جیل میں قید رہ کر آئے ہیں. ہاں, میں نے ابھی تقریباً 51 دن جیل میں گزارے. پھر یہاں موجود ہیں. ہاں, تو یہی جذبہ ہے ہمارا, تو ایک ہی نعرہ ہے, جیسے بھی حالات رہیں گے خان تیرے ساتھ رہیں گے. کتاب سادہ رہے گی کب تک, کبھی تو آغاز باب ہوگا, جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا. انشاءاللہ بہت جلد ظلم و جبر کی یہ جو سیاہ رات چل رہی ہے انشاءاللہ ایک روشن صبح میں طلوع ہوگی, اور اس وقت تک میرا اپنے پاکستانیوں بہن بھائیوں کے لیے بھی پیغام ہے کہ اس وقت تک ہم نے ڈٹے رہنا ہے. اور انشاءاللہ آج میں جوش و خروش ورکر کا دیکھ کر بہت خوش ہوا ہوں کہ بالکل ورکر اسی طرح ڈٹے ہوئے ہیں, ہم گھبرائے ہوئے نہیں ہیں. جیل اور قید و بند کی صحبتیں ہم نے پہلے بھی برداشت کی. میں اٹل جیل میں رہ چکا ہوں, اڈیالہ جیل میں بھی میں رہ چکا ہوں, مریڈ چوک کیس میں, ابھی میں نے 51 دن میاں والی جیل میں گزارے ہیں, لیکن الحمدللہ جو ہے ہم آج پھر یہاں کھڑے ہیں. دیکھیں جی یہ جذبہ ہے نوجوانوں کا. ارے ہم کیا چاہتے آزادی, یہ نہیں کرا خدے میں صورتحال ہے جس ٹائم چاہتے آزادی, ارے ہم کیا چاہتے آزادی, ارے ہم کیا چاہتے آزادی, ارے ہم کیا چاہتے آزادی, ہم لے کے رہیں گے آزادی, ہم لے کے رہیں گے آزادی, ہے حق ہمارا آزادی, ہم چھین کے لیں گے آزادی, تو کیسے لڑے گا آزادی, تو کیسے لڑے گا آزادی, تیرا باپ بھی دے گا آزادی, تیرا باپ بھی دے گا آزادی, تیرا باپ بھی دے گا آزادی. ماں سے پوچھا آزادی تو ممتا بولی آزادی, بہنوں سے پوچھا آزادی تو عزت بولی آزادی, بھائیوں سے پوچھا آزادی تو غیرت بولی آزادی, تو غیرت بولی آزادی. جب باپ سے پوچھا آزادی, جب باپ سے پوچھا آزادی تو شفقت بولی آزادی, تو شفقت بولی آزادی, تو شفقت بولی آزادی.